प्यार से प्यारे दोस्तों, सदा सुखी रहो। दोस्तों, प्याज गठीदार जंगली पौधे की सूरत है। ये मौसम सरमा की पैदावार है। इस सब्जी की मांग तमाम सब्जियों से ज़्यादा है। ये सब्जी दाल और तकरीबन हर सालन की तैयारी में इस्तेमाल होता है। प्याज की दो किस्में हैं, एक सुर्ख, दूसरा सफ़ेद। दोस्तों, ये काफ़ी अरसे तक महफूज रहता है। अक्टूबर से नवंबर तक इसकी काश्त की जाती है। प्याज की एक मुनफरिद खूबी ये है कि ये खानों से ज़्यादा अद्वियात में इस्तेमाल की जाती है। प्याज में इस कदर मुफीद तिबी फ़वाइद मौजूद हैं कि दुनिया भर के साइंसदानों और माहिरीन तिब व सेहत का दावा है कि कुरे अर्ज़ से अगर तमाम सब्जियां और पौधे ख़त्म हो जाएं और इनकी जगह सिर्फ प्याज रह जाए तो भी इंसान फ़ायदे में रहेगा। प्यारे दोस्तों, प्याज खुराक का बुनियादी जुज़्व होने के साथ साथ बतौर दवा अक्सीर की हैसियत रखती है। एक अंदाजे के मुताबिक बच्चों, खातीन और मर्दों के कम बेश 3000 अमराज ऐसे हैं जिनमें प्याज का इस्तेमाल मुफीद है। प्याज दुनिया भर में इस्तेमाल में आने वाली एक ऐसी सब्जी है जिसके बगैर सालन, आमलेट, कबाब वगैरह तैयार नहीं होते। सालन चाहे गोश्त का हो या सब्जी, प्याज मिसाले का लाजमी जुज़्व है। प्याज के इस्तेमाल से न सिर्फ सालन में लज्जत बढ़ती है बल्कि मिसाला में इजाफा, गाढ़ापन प्याज ही से पैदा होता है। प्याज सालन के अलावा कच्ची भी खाई जाती है, इसका अचार भी बनता है और तकरीबन हर तरह के सलाद में मुख्तलिफ अशकाल में सजाई जाती है। दोस्तों, इसका मिजाज गरम तर है और बाज़ मुहक्किकीन इसे गरम व खुश्क कहते हैं। प्याज की रंगत सुर्ख, प्याजी और सफ़ेद होती है। इसका जायका फीका या तेज होता है। बीज कदरे तलख होता है। कहा जाता है कि कलवंजी प्याज का बीज है। दोस्तों, कदीम मिस्र के लोग प्याज को देवता की खुराक समझते थे और प्याज की पूजा की जाती थी। नीज इसे खाना मुतबरिक समझते थे, इसलिए एहराम मिस्र बनाने के दौरान मजदूरों को प्याज ग़िज़ा के तौर पर ज़रूर दी जाती थी ताकि उनकी तवानाई बहाल रहे। जज़ायर गरबुल हिंद में लोग मरीज की सेहतयाबी के बाद इसके कमरे को पाक और जरासीम ख़त्म करने के लिए मरीज को बाहर निकाल कर प्याज के टुकड़े पूरे फर्श पर फैला देते थे और कई घंटे के बाद प्याज के टुकड़ों को मरीज के बाज कपड़ों के साथ दफन कर देते थे। उनका ये अकीदा था कि इस तरह मर्ज दोबारा हमला नहीं करता। तो प्याज की यूं तो कई किस्में हैं, लेकिन आम प्याज जो हम खाते हैं इसी तरह की एक जंगली प्याज भी होती है और इस जंगली प्याज की बाज़ अक़साम इंतहाई तेज और जहरीली होती हैं। जंगली प्याज दो किस्म की होती है, एक परतदार आम प्याज की तरह और दूसरी गोदेदार बगैर परत वाली। तो जंगली प्याज की तारीख बहुत कदीम है। बुकरात ने 466 कबल अज़ मसीह इसका तज़किरा किया है और इसने भी इसकी दोनों किस्में बतौर दवा इस्तेमाल की हैं। जंगली प्याज पर फीसागोरस ने एक किताब भी लिखी थी और कहा जाता है कि प्याज का सिरका उसी की ईजाद है। कदीम अरब भी जंगली प्याज के इस्तेमाल से वाकिफ थे। कदीम यूनानी हकीम फाथागोरस ने भी प्याज के बेशुमार खवास और फ़वाइद बयान किए हैं। तो दोस्तों, प्याज को जंगलों और ख़ास तौर पर पानी वाले इलाकों से लाकर जब शहरों में काश्त किया गया तो इसकी तेज़ी और तासीर में फ़र्क आ गया और जहरीला मादा भी ख़त्म हो गया। फिर ये ज़माने कदीम से ही दवा के साथ साथ ग़िज़ा के तौर पर भी इस्तेमाल होने लगी। दोस्तों, प्याज की दोनों किस्में जंगली और बुस्तानी यानी शहरी हैं। बज़ाहिर कोई फ़र्क नहीं है,
جنگلی پیاز کے پتے چوڑے ہوتے ہیں۔ دوستو یہ پیاز ذائقہ میں کڑوی ہوتی ہے، یہ سرخ، سفید اور زرد رنگ کی بھی ہوتی ہے۔ مختلف زبانوں میں اس کے مختلف نام ہیں۔ قرآن میں اس کا تذکرہ بصل کے نام سے ہوا ہے اور اس کا تذکرہ قوم موسیٰ کی زبانی ہوا ہے، جس سے اس کے قدیم زمانے سے استعمال کا پتہ چلتا ہے۔ اس کا طبی نام انسل اور نباتاتی نام ایلیم سیپا ہے۔ پیاز میں حیاتین جے، حیاتین جی، حیاتین ای، کاربوہائیڈریٹس، پروٹینز، کیلشیم، میگنیشیم، پوٹاشیم، سوڈیم، گندھک، فاسفورس، آئرن اور معدنی نمکیات بھی پائے جاتے ہیں۔ بھارت کے قدیم زمانے کے معروف حکیموں نے پیاز کو آواز کی درستی، تیز ذہن، نیز رنگ کو گورا کرنے اور ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو جوڑنے کے لیے مفید بتایا ہے۔ شہنشاہ یونان نیرو اپنی آواز کو شیریں بنانے کے لیے سال کے 12 مہینے پیاز کھاتا تھا، اور آئرلینڈ میں لوگ پیاز کو نزلہ، زکام اور کھانسی کی دوا کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ پیاز کے فوائد بے انتہا ہیں جن کا مکمل احاطہ کرنا ممکن نہیں، تاہم پیاز کی چند اہم خصوصیات ہم بیان کرتے ہیں۔ پیاز کا جوشاندہ تقطیر البول، یعنی قطرہ قطرہ پیاز آنے میں بے حد نافع ہے۔ پیاز امراض چشم کے لیے مفید ہے، حالت سفر میں آب و ہوا کے اختلاف کو رفع کرتی ہے، پھوڑوں کو پکانے اور فاسد مادے کے اخراج کے لیے بطور پلٹس استعمال ہوتا ہے۔ برسات کے موسم میں اس کا استعمال موسمی تبدیلی کے لیے بہت مفید ہے۔ پیاز کا اچار کھانے سے ریاح کو بے حد فائدہ ہوتا ہے اور پیاز تلی کے ورم کا سب سے بڑا علاج ہے۔ بچھو، بھیڑ اور شہد کی مکھی وغیرہ کے کاٹنے کی جگہ پر پیاز کا پانی لگانے سے درد دور ہو جاتا ہے۔ پیاز کا عرق کئی قسم کے امراض میں اکثیر ہے۔ مرگی کے مرض میں خون کی کمی کو دور کرنے کے لیے پیاز بہت مفید ہے۔ جلے ہوئے مقام پر پیاز کا عرق لگانا مفید ہے۔ پیاز کا مزاج گرم خشک ہے، پیشاب آور اور حیض آور بھی ہے، کیڑوں اور جراثیم کو ہلاک کرتا ہے، قوت بہا پیدا کرتا ہے۔ پیاز کھاتے رہنے سے مختلف شہروں اور ممالک کی سیر کرتے ہوئے تبدیلی آب و ہوا کے اثرات طبیعت پر نہیں ہوتے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کسی شہر میں جائیں تو وہاں سب سے پہلے وہاں کی پیاز استعمال کریں۔ اس طرح کرنے سے آپ کو وہاں کی کوئی بھی مرض لاحق نہیں ہوگی۔ تو پیاز کھانے سے دست، قے، ہیضہ اور امراض معدہ نہیں ہوتے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم منع و سلوہ سے اکتا گئی، تنگ آ گئی، تو اس نے مسور، پیاز اور لہسن کا مطالبہ کیا تھا۔ حیاتین جے پیاز میں کافی مقدار میں موجود ہیں، اور اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اسے تھوڑی دیر پکا لیا جائے تو دیگر سبزیوں کے برعکس اس میں حیاتین کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ پیاز کے استعمال سے آواز سریلی ہوتی ہے، ٹوٹی ہڈیاں جوڑنے، دماغی ترقی اور رنگ گورا کرنے کے لیے مفید ہے۔ پیاز ایک ہاضم سبزی ہے، ریاح کو ختم کرتی ہے۔ اگر کھٹی ڈکاریں آتی ہوں تو وہ بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ سرکہ کے ساتھ کھانے سے پانی کی خرابی کے اثرات سے بچاتی ہے۔ وبائی امراض اور طاعون پھیلا ہوا ہو تو پیاز کو اپنے پاس رکھیں اور کچی پیاز بھی کھائیں، انشاءاللہ وبا سے محفوظ رہیں گے۔ تو دوستو یہ تھے پیاز کے چیدہ فوائد جو آپ نے سنے۔ حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ آپ کے تعاون کا بہت ہی شکریہ۔ نیک تمناؤں کے ساتھ مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔